अस्सलाम वालेकुम। हमने बहुत शोर सुना, पोस्ट सुने कि जो अकेले लड़कियां रहती हैं अगर वो शौहर का खाना पका लेंगी तो वो दफना दी जाएंगी। तो अभी मैं एक वीडियो देख रही थी, इसमें नई उसको ब्याह के और ससुराल वालों ने उसको इतना जर्दोकोब किया कि वो जान बन नहीं हो पाई। एक ख़ास किस्म के नार्सिसिस्ट होते हैं जिनको आप रिलीजियस नार्सिसिस्ट कहते हैं, मजहबी, जिनको कुरान में मुनाफिक कहा गया है कि ये दिखते बहुत अच्छे हैं पर इनके अंदर ईमान नहीं होता। अगर एक जो है वो टीवी पर्सनालिटी थी, मीडिया पर्सनालिटी थी, और उसके साथ जो हुआ उसमें दुख और तकलीफ़ का इजहार किए बगैर उस पर इस तरह के कमेंट्स बनाना, फ़ौरन अपनी लाइंस एडिट कर देना। अब इसमें मुझे बताइए कि जब उसके हस्बैंड और उसके इन लॉज़ ने, मैं भी डोमेस्टिक वायलेंस का बहुत शिकार रही हूँ, इन लॉज़ भी आके जो है वो सिस्टर इन लॉ ने भी मारने की कोशिश की, रोका। तो और सब 11 के 11 जो 12 और उनके जो बच्चे और हर कोई आके चिमर पड़ता था, और 40-40 रोटियां उनकी पकाना, और उसके बाद उनकी मारे खाना एक डॉक्टर होके, क्योंकि उनको रिस्पेक्ट दी। तो ये जो रिलीजियस नार्सिसिस्ट होते हैं ना, जो मज़हब को अपनी आड़ बनाते हैं और इनके दिल सख्त होते हैं, किसी के साथ भी बुरा हुआ है हमें उसके दुख में शरीक होना चाहिए, ना कि आपका ज़िंदगी गुजारना यहाँ मैटर करता है। जिस तरह कुरान में है कि जब हम तुम्हें दोबारा ज़िंदा करेंगे तो दूसरी तख्लीक करेंगे। तो वो जिस्म जो आपका इस दुनिया में है, वो क्या रूह निकलने के बाद उसके साथ क्या हुआ, रूह को उससे कोई कंसर्न नहीं होता। रूह अपने अल्लाह के पास चली जाती है, उसको अपनी बॉडी से कोई कंसर्न नहीं होता। ये बॉडी अल्लाह दोबारा क्रिएट करेंगे जिस तरह के उसके अमाल हैं। सहाबा इकराम के दिल चाक करके चबाया गया। अगर आपके मजहबी लोगों के रूह से ये देखा जाए तो वो तो फिर मोमिन नहीं थे, पर उनका रुतबा तो क्या हाई था। जो हम हिस्ट्री में पढ़ते हैं कि दिल चाक करके दिल को चबाने की कोशिश की गई और नहीं चबाया गया उस काफिर औरत से या उस काफिर मर्द से, और उनके साथ जो ग़ज़वात में शहीद हो जाते थे, ऐसे ही लेके फिर उनकी वहीं पे तदफीन कर दी जाती थी। वो पाक रूहें थीं, वो पाक ही होती थीं और वो पाक रब के पास ही जाती थीं। तो ये जो पाकिस्तान के और कुछ ऐसे दिमाग जिनको अल्लाह और उसके रसूल और इस्लाम से कोई लेना देना नहीं, सिर्फ़ उनको मर्द की खिदमत से लेना देना है, उसको मजाजी खुदा पोर्ट्रे करना है, उसको इस्लाम का लबादा देना है, उनका इस्लाम से कोई लेना देना नहीं है। अगर उनका इस्लाम से लेना देना होता तो उनके दिल नर्म होते और वो किसी भी सूरत में उसके लिए दुआ मग़फ़िरत ही कर रहे होते, ना कि उसकी मौत पे अपने जो है वो इस तरह की आइडियोलॉजी इस्लाम के नाम पे दे रहे होते। मेरा जो एक्स था, सो कॉल्ड जनाब, एक मजहबी फैमिली, मारना पीटना, गाली गलोच, दूसरे की पाकीज़ा लड़की को गंदे नामों से बुलाना, जो उनके अपने ब्लड में चल रहा था। और वहाँ पे ही समझ आया कि यार ये कोठे की लैंग्वेज होती है, क्योंकि हमारे घरों में तो ये बोल ही नहीं जाते थे। और अभी भी कभी कोई उनके साथ बैठे और उनकी लैंग्वेज और उनका एटीट्यूड और उनकी गंदगी जो देखेंगे, जो जिसके पास अक्ल है वही समझ सकता है। बाकी उनके, हम अपने घर में रहते थे, हमारे साथ दो, तुम लोग 11 लोग थे भाई, तुम लोग 11 जवान लोग थे, और एक 21 साल की लड़की, और तुम्हारी जो छोटा बेटा भी तुम्हारा 30 साल के ऊपर का है, 28 साल के ऊपर का है, वो 21 साल की लड़की के ऊपर तुम जुल्म करके कह रहे हो कि उसने तुम्हारी नाक में दम किया हुआ है, उसका ही पैसा खा रहे हो, उसके बाप की दीवी गाड़ी में घूम रहे हो, उसी के दी घर में रह रहे हो, उसी से कमवा के खा रहे हो, और हम सैयद हैं और ये छोटी ज़ात है। तो अगर आप जिसके पास भी बैठे ना, जिसके पास भी आप बैठें, 5-10 मिनट अपनी अक्ल खोल के एसेस करें। ये जो रैपर्स होते हैं ना,
سید کے ریپرز وہ نہیں تھے سید، ان کا ڈی این اے نہیں تھا. پھر میں نے سید کی ہسٹری پڑھی، بھائی جن لوگوں نے یہاں آ کے ان کی بیواؤں سے طلاق یافتہ سے شادی کی تھی، ان کے بچوں کو انہوں نے اپنے نام دیے تھے. تو جو ڈی این اے ہے نا وہ بولتا ہے. ہمارا ڈی این اے تو وہ انصاری کا ہے، ہم ہر ایک کی مدد کرتے ہیں، ہمارا ڈی این اے بولتا ہے. 10 لوگ ہمیں برا بھی کرتے ہیں، ہم اس وقت ہرٹ ہوتے ہیں، لیکن جب نیکسٹ ڈے ہم ان کو تکلیف میں دیکھتے ہیں ہم مدد کر دیتے ہیں، کیونکہ یہ ہمارا ڈی این. اپنے اوپر غصہ بھی آتا ہے کہ یار وہ دوسرا ڈی ویلیو سمجھتا ہے کہ یہ تو جب بھی پکارو اس کے ساتھ کچھ بھی کرو، جب بھی ہمارا ٹائم ہو گیا مدد کرے گی، لیکن ہم مجبور ہیں. کیوں؟ کہ یہ ہمارا ڈی این اے، ہم کریں گے یہی. اپنے اوپر غصہ بھی آتا ہے اس وقت جب وہ آپ کو ہرٹ کرتے ہیں، پھر کہتے ہیں نہیں اللہ اس کا اجر دے گا. اگر یہ اجر دینے والا ہوتا تو یہ اپنی مدد خود کر لیتا نا، یہ ہم سے تو مدد نہیں مانگتا. بہت اپنے دل کو کاؤنسلنگ کرتی ہوں اور اللہ ہمیں گرنے نہیں دیتے. لیکن ایسی بدروحیں جو ہوتی ہیں نا، یہ جو جیتی جاگتی بدروحیں ہوتی ہیں، یہ آپ کا دماغ، ٹائم، ایموشنز، زندگی سب خراب کرتی ہیں، اور یہ آپ کے ڈی این اے میں ڈپریشن دیتی ہیں. ان سے آپ کو کبھی بھی پازیٹیو انرجیز نہیں ملتی ہیں، اور جب ان کو مسئلہ ہوتا ہے آپ کے در پہ کھڑی ہوتی ہیں. یہ بدروحیں ہوتی ہیں انسانی اشکال میں، یہ بدروحیں ہوتی ہیں، اور اللہ ان بدروحوں سے ہمیں دور رکھے، آمین. مرنے کے بعد بدروحیں نہیں ہوتی، یہ زندگی میں ہی آپ خوش روحیں یا بدروحیں ہی بناتے ہیں. تو یہ بدروحیں ہی ہوتی ہیں، اللہ ان بدروحوں سے ہمیں دور رکھے، آمین. یہ ڈیولز کی ساتھی ہوتی ہیں، یہ ایمان والے ہو ہی نہیں سکتے. ایک ایمان والا جو ہوتا ہے وہ کسی کو تکلیف نہیں دے سکتا، خود تکلیف اٹھا لے گا، دوسرے کو تکلیف نہیں دے گا. اپنا کام کسی دوسرے کے اوپر نہیں ڈال سکتا، وہ خود کام کر لے گا. اپنی ذمہ داری وہ دوسرے کے اوپر نہیں ڈال سکتا. یہ وہی بدروحیں ہوتی ہیں جن کو کام کرنے کے لیے لوگ چاہیے ہوتے ہیں، اور یہ ان کو ایکسپلائٹ کرتی ہیں. اندر سے یہ ہوتی ہیں کہ ہم سے یہ نہیں ہو رہا، اس سے کیوں ہو رہا ہے. اور پھر جب اللہ ان خوش روحوں کو خوبصورتی اور سب کچھ عنایت کرتے ہیں تو انہی بدروحوں کو تکلیف ہوتی ہے، اور یہی ایسے سٹیٹمنٹس دیتی ہیں اسلام کے نام پر. آپ کا ریلیجن جب تک جس نے قرآن نہیں پڑھا وہ اپنے آپ کو مسلم خوش فہمی میں نہ رہے. وہ اپنی اس خوش فہمی میں جب تک وہ قرآن کو اسٹڈی نہ کر لینا، وہ اپنی اس خوش فہمی میں نہ رہے. اور اگر خوش فہمی میں رہتے ہو اپنی ذات تک رہے، ہمیں نہ امپوز کرے. اور قرآن میں ڈگنیفائڈ رہنا ہے. چادریں لپیٹ لپیٹ کے جو آپ نے شروع کیا ہوا ہے نا اسلام، سچ کو ہائی لائٹ کیا کریں، اچھے کام کو ہائی لائٹ کیا کریں. ایک ٹوپی داڑھی والا اگر چوری کر رہا ہے، زنا کر رہا ہے، دوسرے کو تکلیف دے رہا ہے، مار کٹائی کر رہا ہے، اس کی داڑھی، اس کی ٹوپی اس سے نہیں بچائے گی جہنم سے. آپ کو دھوکہ دے سکتی ہے، اللہ کو نہیں.